दोहा मुआहिदा तो बहुत पहले हो चुका है, और मैं खुद वहाँ पे था 2020 में, जब अफ़गान हुकूमत और अमरीकी हुकूमत के दरमियान उस वक़्त ये मुआहिदा हो रहा था। तो अभी चूँकि काफ़ी उन्होंने वादे किए थे अफ़गान तालिबान ने कि उस वक़्त अमरीकी हुकूमत के साथ कि एक तो ये कि वहाँ पे एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनेगी, यानी ये जो अभी गवर्नमेंट है ये इंटर्म गवर्नमेंट है, बुरी हुकूमत है। इसके बाद फिर एक नई हुकूमत बनेगी, और मेरे ख्याल में 2 साल हो चुके हैं, अभी तक उसके ऊपर काम नहीं हुआ है। दूसरी बात ये थी कि उन्होंने ये भी वादा किया था कि नेशनल गवर्नमेंट बनेगी, यानी और जो मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं अफ़गानिस्तान में उनको शामिल किया जाएगा। लेकिन बाद में तालिबान ने कहा कि हमने ऐसा कोई वादा नहीं किया था इंक्लूसिविटी के बारे में। एक और जो अहम वहाँ पे वादा किया था अफ़गान तालिबान ने दोहा मुआहदे में, वही था कि अफ़गान सरज़मीन जो है वो किसी भी दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़, स्पेशली अमेरिका और उनके इत्तेहादियों के ख़िलाफ़ अफ़गान सरज़मीन इस्तेमाल नहीं की जाएगी। और इस वक्त मेरे ख़्याल में सबसे ज़्यादा जो अफ़गान हुकूमत और अफ़गान तालिबान के ऊपर जो दबाव है वो यही है कि UN की जो रिपोर्ट आई है वो यही कह रहे हैं, जो यूनामा की रिपोर्ट आई है कि अफ़गानिस्तान में इस वक्त तो तकरीबन 23 के करीब मिलिटेंट ग्रुप्स काम कर रहे हैं। और मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा जो अफ़गानिस्तान में सबसे जो बड़ी मिलिटेंट तंजीम है या ग्रुप है वो पाकिस्तानी तालिबान है। उनकी तादाद तकरीबन हज़ारों में है, कुछ 30-35 हज़ार के करीब बताया जा रहा है कि इनके लोग हैं। तो इस वक्त तो सबसे ज़्यादा जो दबाव है अफ़गान तालिबान के ऊपर वो यही है कि आप अपने अफसर ज़मीन को, अफ़गानिस्तान की ज़मीन को दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दें। और इस वक्त जो सबसे ज़्यादा वायलेंस पाकिस्तान में हो रही है तो इसको आप रोकें। तो कुछ डेवलपमेंट्स हुए हैं मेरे ख़्याल में अफ़गान तालिबान और पाकिस्तानी हुकूमत के दरमियान, शायद आइंदा चंद दिनों या हफ्तों में बातचीत शुरू हो जाएगी। और जो वहाँ पे कतर में अफ़गान जो डेलीगेशन थी, जो उनके साथ मुलाकातें हुई हैं बाकी ममालिक की, तो उनको भी बताया गया है कि एक तो ये जो आपने वादा किया तो इसको पूरा करें, दूसरा वहाँ पे जो कि ख़वातीन के लड़कियों की तालीम की पाबंदी है तो उसके ऊपर भी आप काम करें। अफ़गान हुकूमत ये कह रही है कि नहीं, जो हमारी बात हुई है दोहा में तो वो सिर्फ इसके ऊपर हुई है कि जो मगरबी ममालिक है वो चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान में एक तो वायलेंस ना हो, दूसरी बात यह है कि वहाँ पे जो उन्होंने कैंपेन शुरू की है पापी के ख़िलाफ़, जो वहाँ पे पापी कल्टीवेट होती है, अफीम लोग उगाते हैं, तो उसके ऊपर तो मेरे ख़्याल में इसीलिए अफ़गान तालिबान ने इसके ऊपर काफ़ी सख्ती की है। और जहाँ जहाँ उनको मौका मिलता है, उनके पास इत्तलात मिलती है तो वो तालिबान भेजते हैं, पुलिस और उनके दस्ते वहाँ भेजते हैं और जो अफीम की फसल है वो उसको तलब करते हैं। जी, जिस तरह मैंने कहा कि डेवलपमेंट हुई है, पेशरफ्त हुई है, क्योंकि आपको पता है कि रिसेंटली जब पाकिस्तान में ये ऐलान किया गया कि पाकिस्तान एक नया मिलिट्री ऑपरेशन लॉन्च कर रहे हैं, ऑपरेशन ज़रब अज़्म इस्तेहकाम, तो जो पाकिस्तान के वज़ीर दिफा है उन्होंने ये भी कहा था कि हो सकता है इसका दायरा-ए-कार अफ़गानिस्तान तक हम बढ़ाएँ। तो इससे अफ़गानिस्तान में काफ़ी तशवीश पैदा हुई और फिर अफ़गान तालिबान ने काफ़ी रिएक्ट किया और रद्द-ए-अमल दिखाया कि ये जो इस वक्त दहशतगर्दी का मसला है ये पाकिस्तान का मसला है और अफ़गानिस्तान में ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है कि पाकिस्तान यहाँ पे हमले करे। तो बाद में फिर उन्होंने वजाहत की कि तो ये ऑपरेशन नहीं है, कोई नया ऑपरेशन लॉन्च नहीं हो रहा। दूसरी बात यह है कि अफ़गानिस्तान के सरज़मीन पे कोई हमला नहीं होगा। अलबत्ता जो यहाँ पे हमने ब्रीफिंग अटेंड की है मुख्तलिफ जो पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारे हैं, तो उन्होंने ये खुल के कहा है कि जिस तरह माजी में फोर्स में उन्होंने एयर स्ट्राइक की थी और वहाँ पे कुछ पाकिस्तानी तालिबान जो वहाँ पे छुपे हुए थे और पाकिस्तान में वो दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्विस थे, तो उन्होंने कहा कि ये पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने कार्रवाई की थी। तो यहाँ पे सिक्योरिटी हुक्काम ये कह रहे हैं कि अगर उनको इत्तला मिली कि अफ़गानिस्तान में वाकई ऐसे ग्रुप मौजूद हैं कि जो पाकिस्तान में इस वक्त जो वायलेंस हो रही है, जो दहशतगर्दी हो रही है, उसमें अगर वो बराह रास्त शामिल थे और उनके पास सही मालूमात थी तो वो उनको ज़रूर टारगेट बनाएंगे। मेरे ख्याल में इससे पहले भी जितनी बातचीत हुई है तो वो किसी भी सियासी हुकूमत ने नहीं की है। और असल में जो मामला है पाकिस्तान में दहशतगर्दी का और अभी जो जंग हो रही है पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों के और मिलिट्रीज़ के दरमियान,
تو اس میں ایک تو یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں یہاں پہ جو حکومت ہے انہوں نے بالکل تعلقی کا اظہار کیا ہے، اور اب جتنے یہاں پہ پولیس والے شہید ہوتے ہیں تو آج تک میں نے کسی بھی حکومتی رہنما کو نہیں دیکھا، کسی وزیر کو نہیں دیکھا کہ وہ جا کے پولیس اہلکاروں کے جنازے میں شرکت کرتے ہیں، اور یہ بالکل انہوں نے اپنے آپ کو الگ تھلگ کیا ہوا ہے اس سارے قضیے سے۔ تو میرے خیال میں جب بھی بات چیت ہوگی تو جب تک براہ راست اس میں اعلیٰ فوجی حکام شامل نہیں ہوں گے، اور یہ چونکہ سینسٹیو معاملہ ہے، سنجیدہ معاملہ ہے، تو حکومت ضرور شامل اس میں ہوگی، حکومت کی اونرشپ بہت اہم ہوگی، لیکن جب تک اس پیس پروسیس کو ملٹری حکام کی تائید حاصل نہیں ہوگی تو میرے خیال میں یا جتنی بھی کوشش ہوگی بات چیت کی، مذاکرات کی، تو وہ لا حاصل ہوگی، کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوگا۔ جو میری معلومات ہیں اس وقت براہ راست کوئی بات چیت نہیں ہو رہی ہے، البتہ مختلف ذرائع سے ایفرٹس جاری ہیں، کوششیں ہو رہی ہیں کہ جو قضیہ ہے، جو معاملہ ہے، تقریباً 22 سال سے پاکستانی سیکیورٹی ادارے اس جنگ میں ہیں، لڑ رہے ہیں، اور جنگ میں اس ملک کا ہر شہری متاثر ہو چکا ہے، اور یہ چونکہ سینسٹیو معاملہ ہے، سنجیدہ معاملہ ہے، تو حکومت ضرور شامل اس میں ہوگی، حکومت کی اونرشپ بہت اہم ہوگی، لیکن جب تک اس پیس پروسیس کو ملٹری حکام کی تائید حاصل نہیں ہوگی تو میرے خیال میں یا جتنی بھی کوشش ہوگی بات چیت کی، مذاکرات کی، تو وہ لا حاصل ہوگی، کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوگا۔ جو میری معلومات ہیں اس وقت براہ راست کوئی بات چیت نہیں ہو رہی ہے، البتہ مختلف ذرائع سے ایفرٹس جاری ہیں، کوششیں ہو رہی ہیں کہ جو قضیہ ہے، جو معاملہ ہے، تقریباً 22 سال سے پاکستانی سیکیورٹی ادارے اس جنگ میں ہیں، لڑ رہے ہیں، اور جنگ میں اس ملک کا ہر شہری متاثر ہو چکا ہے، تو بالواسطہ یا بلا واسطہ کوششیں جاری ہیں کہ یہ جو سلسلہ ہے اس کو مزید بڑھایا جائے، اور جس وقت پاکستان اور طالبان کے درمیان بات چیت کا سلسلہ شروع ہو، لیکن ابھی تک براہ راست کوئی بات چیت نہیں ہے۔ میرے خیال میں آلریڈی ایک جنگ جاری ہے، اور ابھی تو صدر پاکستان کی حکومت نے اس کا اعلان کیا ہے کہ ہم آپریشن عزم استحکام شروع کر رہے ہیں، لیکن تقریباً 2 سال ہو چکے ہیں کہ یہ جنگ دونوں نے ایک دوسرے کے خلاف شروع کی ہے، پاکستانی طالبان اور پاکستانی سیکیورٹی اداروں نے، اور جنگ کی نوعیت بالکل اس وقت مختلف ہے۔ طالبان نے وہ بالکل اپنی اسٹریٹجی تبدیل کی ہے، انہوں نے چھوٹے موٹے گروپ بنائے ہیں، 6 بندوں کی، 10 بندوں کی، اور جو ان کی پرانی اسٹریٹجی تھی وہ اب انہوں نے تبدیل کی ہے، ایک علاقے پہ قبضہ کرتے تھے، وہاں پہ رہتے تھے، اب وہ نہیں ہے، اب وہ چھوٹے چھوٹے گروپ بنا کر سیکیورٹی اداروں کے اوپر حملے کرتے ہیں، پھر وہ کوشش جاتے ہیں۔ یہی اسٹریٹجی سیکیورٹی اداروں نے بھی اپنائی ہے، اور اس وقت کوئی بڑی کارروائی نہیں ہوتی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب بڑی کارروائی شروع ہوتی ہے تو لوگوں کو آگاہی ہوتی ہے، کیونکہ فوج کی موومنٹ ہوتی ہے، تو جو ملیٹنٹس ہیں وہاں سے چلے جاتے ہیں یا بھاگ جاتے ہیں، لیکن اس وقت جو یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہے تو اس میں کافی تیزی آئی ہے، اور گزشتہ 6 مہینوں میں بہت زیادہ ملٹری آپریشن ہو چکے ہیں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو چکے ہیں، جس میں کافی تعداد میں ملٹنٹس کی بھی ہلاکتیں ہوئی ہیں، 111 کے قریب فوج کے لوگ جو ہیں وہ اس میں جاں بحق ہوئے ہیں، تو ایک ان اناؤنس جنگ جاری ہے اس وقت پاکستان میں۔ دیکھیں، جب آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان میں امریکی حکومت اور افغان طالبان کی حکومت کے درمیان جو بات چیت رکی تھی، تو پھر افغان طالبان نے حملوں میں کافی تیزی لائی تھی، اور وہ چاہتے تھے کہ یہ جو حملے انہوں نے بڑھائے تھے تو اس کا براہ راست اثر امریکہ پہ پڑا تھا، اور اگرچہ جو طالبان کے اس وقت قطر میں جو پولیٹیکل لوگ موجود تھے تو وہ خوش نہیں تھے کہ آپ ہم نے روکے، لیکن افغان طالبان اس وقت جب گراؤنڈ میں تھے تو انہوں نے حملوں میں کافی تیزی لائی تھی، اور اسی لیے امریکہ کو پھر مجبور ہو کر معاہدہ کرنا پڑا۔ اب پاکستانی طالبان بھی سمجھتے ہیں کہ جب ہم حملوں میں تیزی لائیں گے تو پاکستان ان کے ساتھ بات چیت کرے گا، اور میرے خیال میں بہت سارے لوگ اس وقت اکراس دا بارڈر افغانستان میں ایسے ہیں، وہ چاہتے ہیں پاکستانی طالبان کے اندر کہ یہ مسئلہ حل ہو، اس کا پرامن حل نکل آئے، تو میرے خیال میں کوششیں جاری کرنی چاہیے، رکھنی چاہیے، اور جو مختلف ذرائع ہیں، جو چینلز ہیں، اس کا استعمال کرنا چاہیے، اور اسپیشلی اس میں جو افیکٹو رول ادا کریں گے وہ اس وقت جو افغان حکومت ہے، طالبان کی حکومت ہے، وہ اصل میں ادا کر سکتے ہیں۔